सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे आपको हर रोज़ न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। जहां गुनाह है वहां फना है, अजाब मुख्तलिफ शक्लों में आ रहा है। कुछ लोगों का तो ये ख्याल है हम कुछ भी करें उम्मते मोहम्मदिया है, हम पर तो अजाब आने वाला ही नहीं। ये ख्याल आपका अच्छा नहीं। यकीनन ये बात है कि उम्मते मोहम्मदिया पर इज्तिमाई तौर पर अजाब नहीं आएगा, यानी ये पूरी कौम कभी एक साथ हलाक नहीं होगी, लेकिन इनफिरादी अजाब इंसान पे आ सकता है। इनफिरादी अजाब का असर इंसान पे आ सकता है और आ रहा है। कोई महसूस तो करे, मिसाल के तौर पर दिलों का बेचैन हो जाना, दिलों का बेकरार हो जाना, ये अल्लाह के अजाबों में से अजाब है। इबादत की तौफीक का ना होना, ये अल्लाह के अजाबों में से अजाब है। हैरत की बात ये है, शायरी सुनकर आंखों में आंसू आते हैं, शायरी सुनकर आंखों में आंसू आते हैं, गुनाह के अशार सुनकर आंखों में आंसू आते हैं। कुरान की तिलावत सुनकर आंखों में आंसू क्यों नहीं आते? ये अल्लाह का अजाब नहीं है तो क्या है? ये अल्लाह तबारक व तआला की नाराजगी नहीं है तो क्या है? मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, एहसास करो, गौर करो और अपने आप को गुनाहों से बचाओ। इसलिए कि इस दुनिया में हम इसलिए आए कि उस दुनिया की तैयारी करें, आखिरत की तैयारी करें। अफसोस जिस कौम को अल्लाह ने आजमाइश के तौर पे दुनिया में भेजा हो, जो कौम आजमाइश के तौर पे दुनिया में आई हो, वो कौम गुनाहों में डूब गई, वो कौम बुराइयों में डूब गई, वो कौम आवारगी में डूब गई। जरा सोचो तो सही, जो आजमाइश गांव में हो, जो इम्तिहान गांव में हो, जो एग्जाम हॉल में हो, अरे शरीर से शरीर बच्चा भी अगर एग्जाम हॉल में बिठाया जाए तो वो संजीदा हो जाता है। और कुरान कह रहे हमने तुमको इम्तिहान हॉल में भेजा, हमने तुम्हें इम्तिहान गांव में भेजा। ये आजमाइश की जगह है, इम्तिहान की जगह है। इम्तिहान की जगह कोई शायरी नहीं होती, कोई हंसी मजाक नहीं होती, कोई गाने बाजे नहीं होते, कोई छेड़छाड़ नहीं होता। हाल तो ये होता है कि दोस्त भी दोस्त से जी चुरा के सोचता है अरे वक्त बचाओ क्योंकि अपना काम पूरा करना है। अगर हमने टाइम नहीं बचाया तो नाकाम हो जाएंगे। तो इम्तिहान हॉल में बैठना शरीर से शरीर बच्चे को भी संजीदा बना देता है। हमारी गैर संजीदगी की इंतहा है। अल्लाह फरमा रहा है हमने तुम्हें दुनिया में इसलिए भेजा ताकि हम तुम्हें आजमाएं, तुम्हारा इम्तिहान लें कि कौन अच्छा अमल करता है और वो कौन सा गुनाह है जो हमारे अंदर नहीं। दिल बहलाने के लिए लतीफे सुने जा रहे, कॉमेडी करने वालों के शो देखे जा रहे हैं, मस्जिद में आने की तौफीक नहीं और अपनी रातों को जराइम में गुजारे जा रहे हैं। आप देखिए आज मुसलमानों की रातें कहां गुजर रही है? नुक्कड़ पर। मुसलमानों की रातें कहां गुजर रही है? होटलों में। मुसलमानों की रातें कहां गुजर रही है? गुनाहों के अड्डों पे, शराब के अड्डों पे, मौसीकी के अड्डे पे, गुनाह के अड्डे पे। सोचो एक वक्त था हमारी रातें कहां गुजरती थी। कुछ लोग ये भी कहते हैं मौलाना इतना न डराओ कि अल्लाह करीम नहीं। मैंने कहा उनकी जिंदगी देख जिनको मेरे रसूल ने अपनी जबान से जन्नत की जमानतें दी थी, उनकी रातें कैसे गुजरती थी। सैयदना फारूक आजम अपनी दाढ़ी को पकड़ करके रोते थे और अर्ज करते थे मौला उमर पर रहम फरमा। मौलाए कायनात सैयदुस सादात बाबे मदीनतुल इल्म सैयदना अली करमल्लाहु वजहुल करीम, जिनके बेटे जन्नती जवानों के सरदार, जिनकी बीवी जन्नती औरतों की सरदार, जो खातिमुल विलायत मौलाए कायनात, उनकी रातों के बारे में आता है। जब रात का आखिरी पहर आता तो मौलाए कायनात अल्लाह के खौफ से ऐसे रोते और ऐसे गिरियावजारी करते, ऐसे तड़पते जैसे सांप का डसा हुआ तड़पता था। ऐसे मौलाए कायनात अल्लाह के खौफ से तड़पते थे और रब की बारगाह में गिरियावजारी करते थे। जिनको जन्नत की बशारतें दी गई वो इस तरीके से आंसू बहाएं, वो इस तरीके से रोएं। औरों की बात तो जाने दीजिए,
ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ منورہ کی گلیوں میں نکلتے ہیں اور گلیوں میں نکل کر کے دیکھتے ہیں کہ جن کی میں نے خود تربیت کی، میں نے جن کو خود تیار کیا، میں نے جن کو اللہ کی معرفت عطا کی، ذرا ان کی راتیں کیسے ہیں۔ غور کرنا، حضور امت کی راتوں کو چیک کرنے کے لیے نکل رہے ہیں، حضور امت کی راتوں کو دیکھنے کے لیے نکل رہے ہیں کہ مدینے والوں کی راتیں کیسی ہے۔ اللہ اکبر۔ لیکن آج کے ماحول کی طرح وہاں ایسے رات میں کوئی چاندنی ماحول نہیں ہوتا تھا، ایسے وہاں رات کے وقت میں اللہ اکبر بھیڑ کا ماحول نہیں ہوتا تھا۔ اللہ اللہ، صوفیہ فرماتے ہیں جیسے پرندے شام کا انتظار جنگل میں کرتے ہیں کہ سورج غروب ہوگا اور ہم اپنے گھوستوں کی طرف جائیں گے، ویسے وہ اللہ والے شام کا انتظار اس لیے کرتے تھے کہ دن کی مصروفیت سے نجات ملے گی اور ہم مصلی پر آنسوؤں کی سوغات پیش کرنے کے لیے پہنچیں گے۔ ان کی راتوں کا حال یہ تھا، اللہ اکبر، ان کو راتوں سے پیار اس لیے تھا، ان کو راتوں کا انتظار اس لیے تھا کہ اللہ کی عبادت کریں گے، آنسوؤں کی سوغات پیش کریں گے، رب کی بارگاہ میں مغفرت طلب کریں گے۔ اللہ اکبر۔ مصطفیٰ جان رحمت اپنے امت کی راتوں کو چیک کرنے کے لیے، احوال دیکھنے کے لیے گھر سے نکلے۔ میرا عقیدہ یہ ہے، اشارہ مل رہا ہے حضور امت کی راتوں کو چیک کرتے ہیں۔ عشق مصطفیٰ کا دعویٰ کرنے والوں، اگر حضور ہماری راتیں دیکھ رہے تو حضور کا دل خوش ہوتا ہوگا یا دکھتا ہوگا؟ ہم راتوں کو کیا کرتے ہیں؟ وہ مصلوں کے لیے راتوں کا انتظار کرتے تھے اور ہم گناہوں کے لیے راتوں کا انتظار کرتے ہیں۔ ان کو راتیں کم پڑتی تھی اللہ کی عبادت کے لیے اور ہمیں راتیں کم پڑتی ہیں گناہ کے لیے۔ کتنا بڑا المیہ ہے۔ جب میری قوم کے نوجوان راتوں کو مصلی پر رو کر گزارتے تھے تب یہ امت غلام نہیں تھی بلکہ آقا تھی، تب یہ امت بھکاری نہیں تھی بلکہ داتا تھی۔ جب میری قوم کے جوان اللہ کی بارگاہ میں آنسوؤں کی سوغات پیش کرتے تھے تو کوئی آپ کو ملک سے نکالنے کی بات نہیں کرتا تھا، لوگ آپ کو اپنے ممالک میں لے جا کر بسانے کی بات کرتے تھے۔ جب تک کہ پاک دامنی ہماری پہچان تھی اس وقت تک لوگ ہمیں عزت کی نگاہ سے دیکھتے تھے، ذلیل نہیں کرتے تھے۔ آج اپنی راتوں کا اندازہ کرو، ہماری راتیں نکڑوں پر، ہوٹلوں پر، اور اب تو والعیاذ باللہ فیشن کے نام پر ایسے معاملات چلے ہیں کہ رات رات بھر نوجوان جو سمجھتے کہ یہ گناہ ہے ہی نہیں، کوئی اپنی راتوں کو کلب میں گزار رہا ہے، کوئی اپنی راتوں کو ڈھابے پہ گزار رہا ہے، کوئی اپنی راتوں کو ہوٹلوں پہ گزار رہا ہے۔ میں یہ نہیں کہتا ہوٹل میں کھانے نہ جاؤ، میں یہ نہیں کہتا ڈھابے پہ کھانے نہ جاؤ، لیکن یہ کون سی دانش مندی ہے کہ پوری رات آپ کسی ہوٹل میں گزار دیں، پوری رات آپ کسی ڈھابے پہ گزار دیں، ہنسی مذاق کرتے ہوئے، حقہ پیتے ہوئے، اور وہ بھی آج کل کے نوجوان پتہ نہیں کیا لت لگی ہے حقے کی، نہ اس کو گناہ سمجھا جاتا ہے۔ آپ سے پوچھتا ہوں، کیا اس اینگل سے آپ حقے کو نہیں دیکھتے کہ جن جن فلیور کہ تمباکو اور جو چیزیں آپ مہنگی مہنگی ہزاروں روپے کی استعمال کر کے دھواں اڑا دیتے ہو، کیا قیامت کے دن اللہ آپ سے نہیں پوچھے گا؟ جس قوم کی بچیاں لوجوں میں غربت کی وجہ سے بیچی جا رہی ہو، اس قوم کے جوان اگر ہزاروں روپے حقے کی نظر کر دے تو کیا ان سے پوچھا نہیں جائے گا؟ جس قوم کی بیٹیاں سگنلوں پہ بھیک مانگ رہی ہو، کیا اس قوم سے سوال نہیں ہوگا کہ انہوں نے حقے کے نام پہ ہزاروں روپے خرچ کر دیے تھے؟ کس بلا کی میں سے ہے سرشار ہم، دن ڈھلا ہوتے نہیں ہوشیار ہم، مٹنے والی قوموں کا طریقہ وہی ہوتا ہے جو ہم کر رہے ہیں۔ اقبال نے ایک صدی پہلے کہا تھا، نہ سنبھلو گے تو مٹ جاؤ گے ہندی مسلمانوں، تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی داستانوں میں۔